बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, सुबह जागने में जल्दी किया करो, आपके बदन की ताकत कायम रहेगी। हाथ जल जाए तो शहद और नमक का लेप करें। काजू खाओ, अक्ल बढ़ती है और नज़र तेज तरीन हो जाती है। अगर खुश्क खांसी की शिकायत हो तो दूध में सवैयाँ पकाकर इनका दूध पी जाएं, खांसी ठीक हो जाएगी। सेब का जूस पीने से ब्लड प्रेशर कम होगा। वज़न कम करने के चंद आजमोदा तरीके: सोने से कबल 1 कप ग्रीन टी पी लें और दिन में 5 मरतबा सीढ़ियाँ चढ़ा करें। रात का खाना 7 बजे से पहले खाएं। दिल की बीमारियों से हिफाजत के लिए दही खाया करो। जैसे जैसे उम्र बढ़ रही है और जोड़ कमज़ोर हो रहे हैं, तो रात को सोते वक्त चंद बादाम भिगोकर सुबह निहार मुंह खा लो। उम्र भर बदन तवाना रहेगा और जल्दी बुढ़ापा नहीं आएगा। अगर बाल वक्त से पहले सफ़ेद होना शुरू हो जाएं, तो दिन में किसी वक्त 1 पाव दूध में 10 कतरे रोगन बादाम के मिलाकर हस्बे जायका चीनी मिला लें। कुछ अरसा मुस्तकिल इस्तेमाल करें, बाल सफ़ेद होना बंद हो जाएंगे। पेट का दर्द हो तो पुदीना और दारचीनी मिला कहवा बनाकर पिएं, इंशाअल्लाह पेट का दर्द ठीक हो जाएगा। निहार मुंह आम का मिल्क शेक बनाकर पियो, आपके घुटनों में दर्द खत्म हो जाएगा। निहार मुंह सुबह के वक्त एक केला खाने से पेशाब की जलन दूर हो जाती है। सरसों के तेल को हल्का सा गर्म करके सर पर मालिश करो, बाल काले, लंबे और घने हो जाएंगे। अगर आपको थकावट महसूस होने लगे तो थोड़ा सा गुड़ खा लें, ये आपकी एनर्जी को बढ़ाएगा। मैदे की गर्मी की वजह से ज़ुबान पर छाले पड़ जाएं, तो सुबह निहार मुंह दही में इसबगोल का छिलका डालकर पी लिया करो। इससे मैदे की गर्मी दूर होगी। इसबगोल का रोज़ाना इस्तेमाल करने से मैदे की जलन और तेज़ाबियत से बचे रहेंगे। जो लोग रात को बावुज़ू होकर सोते हैं, उनको बुरे ख्वाब नहीं आते। सौंफ का ज़्यादा इस्तेमाल आँखों की बेनाई तेज़ करता है। गर्मी बहुत ज़्यादा लगती है तो खीरे का इस्तेमाल बढ़ा दें। पेट में दर्द हो तो पुदीने के पत्ते चबाकर खाएं। काजू का रोज़ाना इस्तेमाल करने से शुगर कंट्रोल में रहती है। जिस घर में बकरियां पाली जाती हैं, उनके घरों में दौलत भाग भाग कर आती है। दूध के साथ ज़ीरा खाओ, दिल की नाली खुल जाएगी। गुलाब का इत्र या जो भी आपको बहुत पसंद हो वो खुशबू रात को सोने से पहले तकिए या कपड़ों पर लगाएं, इससे नींद अच्छी आती है। कै नहीं रुक रही तो एक चुटकी ज़ीरा फाँक लो, कै रुक जाएगी। डेंगू के मरीज़ को हर 2 घंटे के बाद बकरी का दूध हस्बे तबीयत पिलाया जाए। घर छोटा या बड़ा नहीं होता, बल्कि घर में मिठास ना हो तो इंसान क्या चींटियाँ भी नहीं आती। सूरत कुरैश पढ़ने वाले को बादी गैस वगैरह की बीमारी नहीं होती। चेहरे को चमकाना चाहती हो तो सुबह उठने के बाद चेहरे को सादा पानी से धोएं। शिमला मिर्च खाने से कैंसर नहीं होता। आलू बुखारा खाने से मैदे की तेज़ाबियत और जलन दूर होती है। रोज़ाना 2 कतरे लीमू के पानी में डालकर पिया करो, मैदे की सेहत बरकरार रहेगी। नारियल का पानी पीने से पथरी निकल जाती है। कोलेस्ट्रॉल लेवल कंट्रोल करने के लिए चकोतरा खा लिया करें। ज़्यादा नमक इस्तेमाल करने से हड्डियां कमज़ोर हो जाती हैं। च्युइंगम चबाने से आपके दिमाग की रगें कमज़ोर हो जाती हैं। अगर चेहरे की जिल्द लटक जाए तो दही में अनार का रस मिलाकर चेहरे पर लेप करें। ऑस्ट्रेलियन गाय का दूध इस्तेमाल करने से कैंसर की बीमारी से बच सकते हैं।
مسلسل اگر آپ قبض کا شکار رہتے ہیں تو آپ کے گردے فیل ہو سکتے ہیں۔ چھوٹے بچوں کو روزانہ کیلا کھلا دیا کریں، یہ ہڈیوں کو مضبوط کرتا ہے۔ زیادہ بے وقوف اور زیادہ سمجھدار میں کوئی فرق نہیں ہوتا، کیونکہ یہ دونوں کسی کی نہیں سنتے۔ روزانہ والدین کے جھگڑے دیکھنے والا بچہ نافرمان بن جاتا ہے۔ میتھی کھانے سے حیض کھل کر آتا ہے۔ فارمی مرغی پیشاب کی نالیوں میں انفیکشن کرتی ہے۔ سوتے وقت منہ سے پانی آتا ہو تو جامن کا استعمال کریں۔ جس بچے کو روزانہ مار پیٹ کا سامنا ہو، ایسے بچے کی صلاحیتیں دب جاتی ہیں۔ اچھے اور کھلے کھلے رنگ کے کپڑے پہننے سے آپ کا اعتماد بڑھے گا۔ چاول کھا کر پانی پینے سے جوڑوں میں درد کی بیماری پیدا ہو جاتی ہے۔ دھنیے کی خوشبو سونگھنے سے نیند جلدی آ جاتی ہے۔ اخروٹ کھانے والے انسان کو سانس کی بیماری نہیں ہوتی۔ اگر دروازے اور کھڑکیوں کے سوراخوں کے اندر لیموں کا رس نچوڑ دیں تو چیونٹیاں بھاگ جائیں گی۔ پانچ پن کی بیماری کے اندر بند گوبھی اور بھنڈی کا استعمال بے حد فائدہ مند سمجھا جاتا ہے۔ نہانے کے بعد ایک گلاس پانی پینے سے ہائی بلڈ پریشر کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ گلاب کے پھول کی پتیاں چبانے سے دانت صاف اور چمکدار ہو جاتی ہیں۔ آلو بھون کر کھانے سے رنگت نکھر جائے گی۔ جس کے بال گر گئے ہیں وہ پیاز کا رس نکال کر آملے کے تیل میں مکس کر لیں، سر پر لگا لیں، چند ہی دنوں میں نئے بال آنا شروع ہو جائیں گے۔ سفید چاول کھانا جوڑوں میں درد پیدا کرتا ہے۔ 100 گرام کلونجی اور 2 لیموں۔ کلونجی کو لیموں کے رس میں بھگو کر خشک کر کے پیس لیں۔ صبح و شام صرف ایک چٹکی کھائیں، انشاءاللہ چند ہی دن میں وزن کم ہو جائے گا۔ رات کو گھر کے برتن اور کچن کی صفائی نہ کر کے سونے سے خیر و برکت نہیں آتی۔ دانت میں شدید قسم کا درد ہو تو لونگ لے کر اس کو پیس لیں، اس پر لیموں کے چند قطرے مکس کریں اور متاثرہ دانت پر لگائیں۔ چھینکیں زیادہ آنے لگیں تو ہرا دھنیا سونگھ لیں۔ دوپہر اور رات کے کھانے کے بعد ایک کاش لہسن کی کھا لیں، انشاءاللہ بڑی تیزی سے وزن کم ہوگا۔ لہسن کا استعمال بلڈ پریشر اور کولیسٹرول کو کم کرتا ہے۔ جب بچے کو مار پیٹ سے سکھایا جاتا ہے تو وہ تشدد پسند بن جاتا ہے۔ اگر آپ کو ٹانگوں میں درد ہے، لکوریا ہو جاتا ہے تو روزانہ صبح کو آپ نے 8 بادام کھانے ہیں۔ آپ کو ان دونوں تکالیف سے نجات مل جائے گی۔ گھر سے نکلتے وقت جیب میں الائچی کا دانہ رکھ لو، دولت آتی ہے۔ صبح کو اٹھ کر سب سے پہلے پرندوں کے لیے تازہ پانی رکھنے سے دولت آتی ہے۔ جب آپ کے فون کی بیٹری 10% ہو تو آپ کسی بھی کال کا جواب دینے سے گریز کریں، کیونکہ تب جو شعاعیں نکل رہی ہوتی ہیں وہ 1000 گنا نقصان دہ ہوتی ہیں۔ سونے سے قبل اپنے دماغ کو سوچوں سے آزاد کر کے سوئیں۔ سورۃ یاسین فجر کے بعد پڑھنے سے انسان کی ہر جائز خواہش پوری ہوتی ہے۔ پھول مکھانے دودھ میں ڈال کر پیو، جوڑوں اور ہڈیوں کا درد دور ہوتا ہے۔ اگر آپ ذہنی دباؤ اور بے چینی سے نجات چاہتے ہیں تو دہی کھایا کرو، یہ گیس اور قبض سے نجات دلاتا ہے۔ ادرک کی چائے السر اور سستی میں مفید ہے۔ کھانے کے بعد فوراً سو جانے سے کان جلدی بہرے ہو جائیں گے۔ اگر مردانہ کمزوری کا مسئلہ ہو تو انجیر اور کیلا رات کو دودھ کے ساتھ کھا لو۔ جمعہ والے دن ناخن کاٹنے سے ثواب ملے گا۔ ٹھنڈا پانی انسان کو جلدی بوڑھا کر دیتا ہے۔ بچوں کو املی کبھی مت کھانے دیں، اس سے بچوں کا قد چھوٹا رہ جائے گا اور جلدی بالغ ہو جائیں گے۔ سر کے درد میں دودھ کم استعمال کرو۔
जो हिस्सा रब करीम का है वो रूह है, और जो अपना हिस्सा है वो अमल है, और जो कीड़ों का है वो जिस्म है। अगर जिंदगी में तुमने किसी दुखी को खुश किया है तो यकीन रखो कि तकदीर तुम्हारा पीछा ज़रूर करेगी, और जैसे ही उसको मौका मिला वो तुम्हें उसका बदला ज़रूर देगी। मेथी का दाना इस्तेमाल करने से सूंघने और चखने की हिस्स बेहतर होगी। दही खाने से डिप्रेशन और जहनी दबाव से छुटकारा मिल जाता है। केले का इस्तेमाल आपकी हड्डियों को मजबूत करेगा और खून की कमी नहीं होने देगा। गंडेरियां चूसने से मसूड़े मजबूत हो जाते हैं और दांत चमकदार हो जाते हैं। जिस औरत की टांगें मोटी हों, ऐसी औरत को रोज़ाना आधा घंटा चलना चाहिए। पान के पत्ते पर सरसों का तेल लगाकर घुटनों पर बांध दो, घुटनों का दर्द गायब हो जाता है। कच्चे प्याज खाने से माहवारी साफ आती है और दर्द नहीं होता। हसद करने वाले शख्स के लिए यही सज़ा काफ़ी है कि जब तुम खुश होते हो तो वो उदास हो जाता है। वक्त पर सोने से दिल सेहतमंद रहता है। वक्त पर सोने से बदन की सोजिश नहीं होती। साइकिल चलाने से टांगें मजबूत होती हैं। घर में सफ़ेद रंग का पेंट कराने से मच्छर बहुत कम आएंगे। रोज़ाना कलवंजी का इस्तेमाल करने से सफ़ेद बाल काले हो जाते हैं। ज़ख्म पर नीम का रस लगाने से आपका ज़ख्म जल्दी ठीक हो जाएगा। सुबह के वक्त नाश्ता ना करने से बदन की कमज़ोरी होना शुरू हो जाती है। ज़्यादा खट्टी चीज़ें पट्टे कमज़ोर कर देती है। चेहरे का रंग गोरा करने के लिए हल्दी दही में मिक्स करके चेहरे पर लगाएं। हामला औरत नाश्ते में सब्जी का सालन खाया करे। बच्चा दिमाग का तेज पैदा होगा। बासी रोटी खाने से आपके नज़दीक कोई बीमारी नहीं आएगी। बकरे का गोश्त खाओ, बूढ़ा भी जवान हो जाएगा। नाखूनों पर रोज़ाना तेल लगाने से घुटने और जोड़ मजबूत होते हैं। बुढ़ापा जल्दी नहीं आता। एक तहकीक के मुताबिक जो लोग पाबंदी से जौ का पानी पी लेते हैं उनकी हड्डियों के ठोसपन में 50% इजाफा हो जाता है। खाने के बाद नींद आने लगे तो जान लो ये अच्छी सेहत और तंदुरुस्ती की निशानी है। घर से चींटियों का निकलना बंद हो जाए तो जान लो ये गुर्बत आने की अलामत है। ज़्यादा हंसना इंसान का दिल मुर्दा कर देता है। चेहरे के बालों का खात्मा और चेहरे की चमक के लिए नुस्खा: बेसन को पानी में घोलकर चेहरे पर लगाएं। जब ये हल्का खुश्क हो जाए तो इसे हाथों की मदद से खुरच कर उतार लो। इससे बाल जड़ से निकल आएंगे। छोटी मक्खी के शहद का एक कतरा आँख में डालने से आपकी बेनाई तेज तरीन हो जाएगी। जो ख़वातीन शहद का इस्तेमाल नाश्ते में करती हैं उनकी जिल्द चमकदार और मुलायम हो जाती है। दूध नीम गर्म करके पीने से मर्दाना ताकत बढ़ जाती है। सोने से कबल नीम गर्म पानी इस्तेमाल करना या इस्पेगोल का इस्तेमाल करना गुर्दे साफ कर देता है। गर्म दूध में थोड़ा सा सौंफ मिलाकर पी लो। दिन भर भूख प्यास की वजह से होने वाला कमर दर्द और जिस्म दर्द से छुटकारा मिल जाएगा। जो ख़वातीन बैठकर झाड़ू लगाएं उनके घुटनों में कभी दर्द नहीं होता। अजवाइन का इस्तेमाल हमेशा जवान रखता है, इसलिए अपने खानों में 2 चुटकी अजवाइन की शामिल कर दीजिए। अजवाइन खाया करो, हमेशा फिट रहोगे। सोते वक्त लाइट बंद करके सोया करो, बदन और दिमाग महफूज रहते हैं। अगर ज़ुकाम का इलाज वक्त पर नहीं करते तो इंसान बहरा हो जाता है। अंडे की सफ़ेदी सर पर लगाओ, बाल नहीं गिरते। 5 दिन कच्चा प्याज खाने से पेट के कीड़े मर जाते हैं। कुव्वत बाह में इजाफा करने के लिए प्याज का इस्तेमाल दोपहर के खाने में करना चाहिए। ख्वाब में सफ़र करना कारोबार की कामयाबी है। जो ख़वातीन चेहरे पर निखार लाना चाहती हैं
تو دودھ میں 1 سیب ڈال کر صبح نہار منہ استعمال کریں۔ جس کے پیٹ میں رسولی کا مسئلہ ہو وہ نہار منہ دار چینی کا قہوہ بنا کر پی لیا کریں۔ انڈے ابالنے والا پانی اگر بچے کو پلا دیں تو بچہ جلدی بولنا شروع کر دیتا ہے۔ بادام بھگو کے کھانے سے وزن بڑھنے میں مدد کرتے ہیں۔ انجیر بھگو کر کھانے سے جسم کو طاقت ملتی ہے، وزن بڑھتا ہے۔ السی بھگو کے کھانے سے ہارمونز کے مسائل دور ہوتے ہیں۔ میتھی دانہ بھگو کے کھانے سے قبض اور معدے کے مسائل دور ہوتے ہیں۔ بار بار پیشاب آنے سے روکنے کے لیے سونے سے قبل اخروٹ کھائیں۔ دانت کا درد دور کرنے کے لیے لونگ استعمال کریں۔ بلڈ پریشر قابو رکھنے کے لیے آڑو، لوبیا اور کیلا استعمال کریں۔ اجوائن اور سونف کا قہوہ بنا کر پینے سے پیشاب کی رکاوٹ دور ہوتی ہے۔ جس گھر میں بلی بچہ پیدا کر دے تو سمجھ جاؤ وہاں بہت جلد رزق کی فراوانی ہوگی اور کبھی رزق کی تنگی نہیں آئے گی۔ الٹی روکنے کے لیے سونف کے پانی سے کلیاں کریں، اس سے الٹیاں رک جاتی ہیں۔ اگر دودھ میں لیموں کے قطرے ڈال کر صبح و شام چہرے پر لگایا جائے تو چہرہ خوبصورت نکھر آئے گا۔ اونٹ کا گوشت کھا لو، اس سے جوڑ اور ہڈیاں مضبوط ہو جائیں گے۔ جو رات کے وقت دودھ پیتا ہے اس کا چہرہ نکھر جاتا ہے۔ زیادہ ٹھنڈے پانی سے نہانے سے جوڑوں کے درد کا مسئلہ ہو سکتا ہے۔ انگوٹھے پر تیل لگانے سے بینائی تیز ہو جاتی ہے۔ ناک پر تیل لگانے سے ڈپریشن ختم ہو جاتا ہے۔ سونے سے پہلے کشمش کھایا کرو، بدن کو طاقت ملے گی۔ سونے سے پہلے بادام کھایا کرو، عقل کو طاقت ملے گی۔ سونے سے پہلے آڑو کھایا کرو، بینائی کو طاقت ملے گی۔ سونے سے پہلے اخروٹ کھایا کرو، دماغ کو طاقت ملے گی۔ وہ لوگ جو موٹے ہیں اور دبلے ہونا چاہتے ہیں وہ بندے سبزیاں اور لیموں کھانا شروع کر دیں۔ سونف اور شکر کو آپس میں ملا کر رات کو سونے سے قبل کھا لیا کرو، تمہاری آنکھ کی بینائی تیز ہو جائے گی۔ اگر سرسوں کا تیل ناف میں لگایا جائے تو اس سے موٹاپا کم ہو جائے گا۔ بار بار پیشاب آنے کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ جلد چمکدار ہو جائے گی۔ نظر تیز ہو جاتی ہے۔ نظر بجلی جیسی تیز کرنی ہے تو آنکھوں پر سرسوں کے تیل کی مالش کرو۔ ہفتے میں 1 بار پیشاب والی جگہ پر سرسوں کا تیل لگایا کرو، اس سے بواسیر اور شرمگاہ کی خارش کا مسئلہ نہیں ہوتا۔ جس کو نیند نہ آنے کا مسئلہ ہو تو اپنے سر پر 4 مگز کا تیل لگایا کریں۔ کریلے کی سبزی کھاؤ، موٹاپا ختم ہو جاتا ہے۔ ناریل کا پانی پیشاب کو صاف کرتا ہے۔ روزانہ وقت پر سو جاؤ، ٹینشن دور ہو جاتی ہے۔ کلونجی کا باریک سفوف کر کے اس کے برابر کالی مرچیں ملا لیں اور اس کے ساتھ شہد اور 1 لیموں کا رس صبح نہار منہ پئیں۔ زائد چربی کو ختم کرنے کے ساتھ ساتھ شوگر کو کنٹرول کرنے میں بھی مددگار ہے۔ اگر پیشاب کی بار بار حاجت ہو تو پالک کا ساگ بنا کر کھانے سے رات کو بار بار پیشاب آنا بند ہو جاتا ہے۔ سیب کھانے سے رات کو بار بار پیشاب آنا بند ہو جاتا ہے۔ اجوائن اور تل ملا کر کھانے سے زیادہ پیشاب آنا ٹھیک ہو جاتا ہے۔ کھانا کھانے کے بعد آدھا چمچ سونف کھانے سے آنکھوں کی روشنی بڑھتی ہے۔ زیتون کا تیل استعمال کرنے سے دانت صاف ہو جاتے ہیں، دانتوں کے کیڑے مر جاتے ہیں۔ معدے کے مریض افراد انگور کا ناشتہ کرنے سے صحت یاب ہو جائیں گے۔ جسم میں درد ہو تو ادرک کا چھوٹا سا ٹکڑا نگل جاؤ، درد غائب ہو جائے گا۔ ناریل کا پانی معدے کی گرمی اور منہ کے لیے بہترین ہے۔ جن لوگوں کو بھوک نہ لگتی ہو وہ کھانے کے بعد
ایک امرود کھا لیا کریں۔ منہ کی بدبو کی سب سے بڑی وجہ قبض ہونا اور دانت صاف نہ ہونا ہے۔